बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वकास अज़ीम और आप देख रहे हैं 24 न्यूज़ HD। नाज़रीन, कुछ ही दिनों में पाकिस्तान में नई हुकूमत आ जाएगी और नई हुकूमत के लिए जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो पाकिस्तान की मईशत को संभालना है। इस वक्त हमारे साथ पाकिस्तान के मारूफ बिजनेसमैन जनाब आरिफ हबीब साहब मौजूद हैं। हम इनसे पूछते हैं, सर फरमाएगा कि जो अगली हुकूमत आ रही है उसके लिए सबसे बड़ा मुआशी चैलेंज क्या हो सकता है? आई थिंक सबसे चीज़ ये कि हमारा बैलेंस ऑफ पेमेंट को संभालना है। मतलब ये है कि हमारी इंपोर्ट जो है वो हमारी एक्सपोर्ट और हमारे रेमिटेंसेस से ज़्यादा ना हो, क्योंकि जो करंट अकाउंट डेफिसिट की वजह से ही जो है ये हमें फॉरेन करेंसी का कर्जा जो है वो इतना हमारे ऊपर बन गया है। अगर इसको हम अच्छी तरीके से चलाएंगे तो मुझे लगता है कि रुपया भी जो है वो स्टेबल रहेगा, और अगर रुपया स्टेबल रहेगा तो फिर ये है कि इन्फ्लेशन भी फिर नीचे आएगा। तो दूसरा जो इनको करना है और वो ये है कि वो इन्फ्लेशन कम करके महंगाई को कम करने की कोशिश करनी चाहिए। इस तीसरा जो चैलेंज है वो है कि मुल्क में जो इंटरेस्ट रेट्स हैं वो काफ़ी हाई हैं, और जब ये है कि इन्फ्लेशन रेट गिरेगा तो फिर इंशाल्लाह जो है वो इंटरेस्ट रेट भी नीचे आएंगे। इंटरेस्ट रेट नीचे आएंगे तो गवर्नमेंट के ऊपर अपना जो है बजटरी बर्डन जो है वो कम होगा। आखिरी बात जो बहुत इम्पोर्टेंट है हमारे मुल्क में, अगर हम इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करना चाहते हैं तो वो है कि हमारी एनर्जी की कॉस्ट जो है वो इंडस्ट्री के लिए उसमें कमी आए, और उसमें जब कमी आएगी और गवर्नमेंट के अपने लॉसेस जो है वो कम होंगे तो फिर गवर्नमेंट ने जो इतने ज़्यादा हाई टैक्सेस रखे हुए हैं जिस पे पर्टिकुलरली सुपर टैक्स लोड किया हुआ है, तो वो सुपर टैक्स के होते हुए, हाई एनर्जी कॉस्ट के होते हुए और हाई इंटरेस्ट रेट के होते हुए जो है वो ज़्यादा इन्वेस्टमेंट जो है वो नहीं हमें एक्सपेक्ट करनी चाहिए। तो ये नई हुकूमत को आई थिंक इन तीन तरजीहात पे जो है वो काम करना पड़ेगा, ताकि इससे जो लोगों की जो महंगाई का मसला है वो भी हल हो, इंडस्ट्री का पहिया चले, ताकि रोज़गार के मौके जो हैं वो बढ़ें, और ये है कि पाकिस्तान फिर अक़वाम आलम में अपने आप को जो है एक अच्छी इन्वेस्टमेंट डेस्टिनेशन के तौर पर प्रेजेंट कर सके। पाकिस्तान में इस वक्त सर कोई गैर यकीनी की सूरत हाल पैदा हो चुकी है, ख़ास तौर पर मईशत के हवाले से। लोग समझते हैं कोई मुस्तकबिल करीब में कोई बेहतरी की तवक्को नहीं है। आपका क्या ख्याल है? नहीं, आई थिंक ये गवर्नमेंट जो है वो अगर फॉर्म हो जाती है, और जो अब नज़र आता है कि वो फॉर्म हो जाएगी, तो उस सूरत में जो है मुझे लगता है कि फिर जो है वो स्टेबिलिटी आ जाएगी और लोगों में जो है वो एतमाद आने लगेगा। ये जो लेकिन लोग कहते हैं पॉलिटिकल नॉइस चल रहा है, वो पॉलिटिकल नॉइस जो है वो शायद चलता रहे, लेकिन हर डेमोक्रेसी में पॉलिटिकल नॉइस जो है वो होता है। लेकिन कारोबारी लोग तो कहते हैं कि ये पॉलिटिकल नॉइज़ कम करें, जो सियासी इस्तेकाम है वो आए तो फिर मईशत आगे बढ़ेगी। जी, डिज़ायरेबल ये है, लेकिन सबको ये भी एक्सपेक्ट जो है वो नहीं करना चाहिए कि पॉलिटिकल नॉइस ख़त्म हो जाए, क्योंकि वो तो पॉलिटिशियंस का जो है वो ब्रेड एंड बटर है। उनको जो है वो शोर मचाना तो उनका जो है वो काम है, और वो पोजीशन होती भी इसी के लिए है। तो उसको जो है वो कुछ हद तक और कोशिश ये करनी चाहिए कि मीडिया के ज़रिए हमारे पाकिस्तान से जो पाकिस्तान में पॉजिटिव्स हैं उसको प्रोजेक्ट होना चाहिए, क्योंकि मैनी टाइम ये होता है कि पाकिस्तान में पॉजिटिव्स भी हैं और नेगेटिव्स भी। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तानी मीडिया कहता है कि जो नेगेटिव है वो ख़बर है, जो पॉजिटिव ख़बर नहीं है। ऐसा ही है, लेकिन जो कारोबारी लोग हैं सर वो भी ये कहते हैं कि जब PDM की पहली हुकूमत थी, अब दूसरी आ रही है, उसमें भी कुछ बेहतरी नहीं आई। तो आपका ख्याल यही है कि बेहतरी आई थी या नहीं आई थी? देखिए, इसमें जो मेन इशू था वो था IMF को डील करना। तो IMF को डील करने में देर हुई, और उस देर का जो है वो ज़ाहिर है उसकी कॉस्ट आई, लेकिन करना पड़ा। जो भी उनकी शराइत थी उनको जो है वो कंप्लाई करना पड़ा, और वो कंप्लाई जो है वो करते करते कुछ की और कुछ बादल नाख्वास्ता की, तो वो उसका पीरियड जो है वो फिर एक साथ करनी पड़ी तो इन्फ्लेशन का नंबर जो है वो बढ़ गया। तो ये जो केयरटेकर गवर्नमेंट है उन्होंने वो बिला खौफ व ख़तर उन्होंने जो चीज़ें कंप्लाइंट करनी थी वो IMF की पूरी कर दी। IMF का अब नया प्रोग्राम भी आएगा, आप क्या कहना चाहेंगे? कब तक हुकूमत जब आती है तो इसको जल्दी से जल्दी करना चाहिए या इस पर कुछ सोच विचार करनी चाहिए? आई थिंक उसको ऐसी भी बहुत जल्दी नहीं करनी चाहिए। सोच विचार करके जो है वो पहले से अपना अच्छा होमवर्क करना चाहिए, और पहले से जो है वो
اس کا اندازہ لگانا چاہیے کہ کس قسم کی شرائط جو ہے وہ IMF ڈیمانڈ کرے گا اور ہم کس حد تک جو ہے اور اس کو ذرا اچھا بہتر اسٹرانگ نیگوشیٹ کرنا چاہیے. اور اسٹرانگ نیگوشیٹ کا مطلب یہ نہیں کہ ان سے لڑائی کرنا ہے, ان کو جو ہے وہ دلیل سے جو ہے وہ قائل کرنا ہے. تو وہ اگر اچھی محنت کریں گے تو آئی تھنک اس کے پھر بہتر نتائج جو ہے وہ ہو سکیں گے. تو آپ کا کیا اندازہ ہے سر کہ نئے فائنانس منسٹر کون ہوں گے پاکستان کے؟ اس کا بالکل مجھے اندازہ نہیں ہے کیونکہ میں اتنا سیاسی آدمی نہیں ہوں, لیکن یہ کہ آئی بلیو کوئی بھی ہوگا, آئی تھنک وہ پیٹریوٹک پاکستانی ہوگا. لیکن ابھی آپ سمجھتے ہیں کہ ڈار صاحب کو بنانا چاہیے یا ڈاکٹر شمشاد اختر کو ہی کنٹینیو کرنا چاہیے یا ان سے بھی کوئی بہتر لوگ ہیں؟ آئی تھنک یہ میرا شعبہ نہیں ہے کہ جو ہے وہ کس کو بنانا چاہیے. یہ ظاہر ہے جو پولیٹیکل لوگ ہیں یہ ان کی ثوابدید ہوتی ہے, اور اس میں اور جو لوگ جن کا اس میں اثر و رسوخ رہتا ہے وہ ان کی ثوابدید ہے. بٹ یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ بہترین جو ہے وہ شخص ہونا چاہیے کہ جو یہ پاکستان کے جو مسائل ہیں ان کو جو ہے اچھی دلیری سے اور حکمت سے حل کر پائے. مہنگائی بہت زیادہ ہے سر پاکستان میں, پیٹرول کی قیمتیں بہت زیادہ ہیں اور بجلی اور گیس کے جو بل ہیں وہ مسلسل بڑھتے جا رہے ہیں اور ایک عام آدمی کے لیے تو اب وہ پے کرنا بھی بہت مشکل ہو چکا ہے. کیا آپ تجاویز دینا چاہیں گے؟ آئی تھنک یہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ مہنگائی جو ہے وہ بہت زیادہ ہے, اور وہ مہنگائی جو ہے وہ اب کم نہیں ہوتی. کم نہیں ہوتی کا مطلب ہے انفلیشن تو کم ہو سکتا ہے, تو انفلیشن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہاں سے اور بڑھنے کی رفتار ہے وہ کم ہو جائے. لیکن یہ نہیں ہے کہ بھئی اب جو مہنگائی ہو گئی اس کا وہ نیچے آ جائے گی, اس کے چانسز بہت زیادہ کم ہوتے ہیں. لیکن اس کو حل کرنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کے لیے زیادہ روزگار کے مواقع جو ہے پیدا کیے جائیں. جب زیادہ روزگار کے مواقع پیدا کریں گے, زیادہ بزنسز بنیں گے, زیادہ ایکٹیویٹی ہوگی, تو پھر ان کی جو ویجز ہیں وہ بھی بڑھیں گی, کیونکہ پھر لوگوں میں کی ڈیمانڈ بڑھے گی. لوگوں کی ڈیمانڈ بڑھے گی تو ظاہر ہے ان کی قیمت بھی جو ہے بڑھے گی. تو اس مہنگائی کا مقابلہ کرنے کے لیے کا حل یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ روزگار پیدا ہو, لوگ اپنے خود کاروبار کریں. یہ ہے کہ گھر میں جو ہے وہ جو سروس پیشہ لوگ ہیں پھر ساتھ میں کام ساتھ ساتھ دوسرا کام بھی جو ہے کریں. تو ڈالر کی قیمت مستحکم ہوگی یا اس میں بھی غیر یقینی صورتحال ہے, اوپر جائے گا؟ ڈالر تو ابھی پچھلے 6-7 مہینے سے جو ہے اسٹیبل ہے, اور بلکہ اگر 7 مہینے کو ہم دیکھتے ہیں تو روپیہ جو ہے وہ 2% سے زیادہ امپروو ہوا ہے. تو اگر یہ پالیسی رکھیں کہ ہماری جو امپورٹس ہیں وہ ہماری ایکسپورٹس اور ریمیٹنسز سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے, تو میں سمجھتا ہوں کہ جو ہے وہ اس پہ پھر قابو پایا جا سکتا ہے. نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ آپ کوشش کریں کہ اپنے ملک کے ماحول کو جو ہے بہتر کرے, انویسٹمنٹ آئے. پاکستان میں جو ہے وہ انویسٹمنٹ جو ریزروز کو سپورٹ کر رہا ہوتا ہے وہ ایلیمنٹ نظر نہیں آتا, وہاں خالی پڑا ہوا ہے. آپ کا روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ جو ہے وہ کافی آیا تھا, وہ پھر کافی کنورٹ ہو گیا انٹو روپی وغیرہ, تو اس میں بھی اور زیادہ گنجائش ہے. تو اگر آپ کی انویسٹمنٹ آنا شروع ہو جائے گی تو آپ کے لیے پھر یہ ڈالر کو سنبھالنا بھی آسان ہوگا اور آپ کے ریزروز بھی جو ہے وہ بہتر ہوں گے. تھینک یو سو مچ سر. جی ناظرین, آپ نے سنا کہ جو اگلی حکومت آ رہی ہے اس کے لیے کیا کیا چیلنجز ہوں گے. خاص طور پر عام آدمی کے لیے تو مہنگائی کا چیلنج ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ حکومت کے لیے IMF پروگرام میں جانا اور پاکستان میں غیر ملکی سرمایہ کاری کو بڑھانا ایک بڑا چیلنج ثابت ہو سکتا ہے.